अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। So damn, you better be careful. I got an angel and devil. He snaps me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की ज़ात रहमत शुक्र बरकत करम और फजल के साथ करते हैं मज़ेदार व्लॉग स्टार्ट। दोस्तों जो भाई चैनल पर नए हैं, ये वीडियो वॉच कर रहे हैं, उनसे दिली रिक्वेस्ट है कि जल्दी से वेलकम चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आने वाली अपडेट नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुँचे। तो ना करते हैं मज़ेदार वीडियो स्टार्ट। तो गाइस सुबह सुबह का टाइम है, अभी 8 बज रहे हैं। गाइस नाश्ता भी नहीं किया, अभी किचन में घूम रहा हूँ। अभी देखते हैं किचन में कोई चीज़ खाने वाली है या नहीं। गाइस किचन के पास आ गया हूँ, अभी देखता हूँ कोई चीज़ खाने वाली है या नहीं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाइस ये तो है खाली, इसको हमारी ज़ुबान में कढ़ाई भी कहते हैं और लोहांडी भी कहते हैं। तो अभी इसमें देखते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो गाइस ये भी है खाली, मतलब अभी सब कुछ बनाने वाला रहता है। वो हमारे पोटैटोज़ और टोमेटोज़ पड़े हुए हैं, अभी उसकी मदद से नाश्ता बनाएंगे। तो फ़िलहाल ये तो है खाली, अभी फ्रीज़र में देखते हैं कोई चीज़ हो मे बी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो गाइस फाइनली मुझे बनाना मिल चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बनाना मिल गया। तो अभी इसको खाते हैं। एक हाथ में मेरे है मोबाइल और दूसरे हाथ में है मेरे बनाना, तो अभी एक हाथ से ही एडजस्ट नहीं करनी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बरदस्त भाई। आपको एक और बात बताता चलूँ, सुबह सुबह आप निहार मुँह वो क्या होता है कि जब आप उठते हैं, मुंह हाथ धोते हैं और आपने कोई चीज़ भी खाई ना हो, उसको कहते हैं निहार मुँह। और निहार मुँह आप उठते ही आप अगर 1 से 2 केले खा लेते हैं ना, तो यार आप यकीन जाने इतनी ताकत आपको मिलती है ना भाई, आप सोच भी नहीं सकते। तो भाई ये चीज़ ज़रूर खाया करें। एक तो आपका दिमाग फ्रेश रहेगा, पूरा जिस्म फ्रेश रहेगा और आपके सोचने की सलाहियत में इजाफा होगा। तो ये चीज़ बहुत ही फ़ायदेमंद है भाई, ज़रूर आजमाया करें, ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं खा रहा हूँ जी। अगर आप भाइयों में से किसी ने खाना तो आप साथ बिस्मिल्लाह मिल बैठ के खाते हैं, पीते हैं, एंजॉय करते हैं। तो गाइस आपको आसमान का व्यू करवाता हूँ। कह रहा था हमारे यहाँ बारिश हुई थी और आपको पता है कि नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और मार्च के इंटेक में बहुत ज़्यादा सर्दी बन जाती है। सर्दी आती है, पहले बारिश होती है, उसके बाद सर्दी बन जाती है। और हमारे यहाँ तो कोविड और धुंधें भी बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं आजकल, और कल रात को बारिश भी हुई है। अभी भी आसमान के ऊपर जो है ना बादल बने हुए हैं और जो है ना धुंध और कोहड़ वगैरह जो है वो भी बनी हुई है। आपको आसमान का व्यू करवाता हूँ ऊपर जाके। तो गाइस ऊपर जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंडी लगी हुई है, ये इसकी मदद से ना हम इसको पकड़ के ऊपर जाते हैं। तो वैसे मैं ऊपर आ गया हूँ, आपको आसमान का भी व्यू करवाता हूँ और सुबह सुबह हमने एक काम किया है, आपको वो भी दिखाते हैं। तो 1 2 3। तो गाइस ये देखिए आसमान के ऊपर बादल ही बादल हैं। जहाँ भी मैं देख रहा हूँ या मेरा कैमरा जा रहा है, आपको बादल ही दिखाई देंगे। धुंध भी बनी हुई है और कोहड़। गाइस अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कंदूरिये हमने सुबह सुबह तार के ऊपर धो के बिछा दिए। और ये साथ में जो आपको देख रहे हैं ये है साफ़ा, मतलब आप कोई काम करते हैं तो साथ में सफाई करनी चाहिए ना, तो हम इसकी मदद से करते हैं। तो ये काम है। अभी आपको एक और चीज़ गाइस, अभी आपको अपने हमसायों का छत दिखा। तो पहले उनका छत था कच्चा, मतलब जब भी बारिश होती थी तो उनके छत से नीचे पानी टपकता था और सामान सारा ख़राब हो जाता था। काफ़ी दुश्वारी के हाल में उन्होंने दिन गुजारे हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपना छत जो है ना पक्का कर लिया है। कैसे किया आपको बताता चलूँ कि उन्होंने टाइलें पहले लगाई हैं, उनका नीचे है बाले वगैरह जो है ना पट्टियाँ और बाले, ठीक है, वो लगे हुए हैं। मतलब ऊपर मिट्टी की चुड़ाई हुई थी, मगर अब उन्होंने ऊपर मज़ीद टाइलें लगाई हैं और फिर उसके ऊपर सीमेंट की प्लस्तरिंग की है, मतलब नीरू जिसको कहते हैं ना, वो ऊपर मतलब फेर दिया सारे छत के ऊपर। तो अभी आपको उनका छत दिखाता हूँ। बहुत ही VIP किस्म का और डिसेंट तरीके से उन्होंने छत का ऊपर वाला जो है ना हिस्सा उसको प्लस्तर किया है। 1 2 3। तो गाइस ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये है हमारे हमसायों का छत। ये है 5 मरला और ऊपर वाला भी 5 मरले का छत है। ये इन्होंने ऊपर टाइलें वगैरह लगाई हैं भाई, ज़बरदस्त काम हुआ है, ज़बरदस्त। ये है हमारा छत और ये है हमारे हमसायों का छत। गुड डॉग। गाइस आपको एक गुड न्यूज़ भी देनी है। गुड न्यूज़ क्या है आपको बताता हूँ। यार मेरा दिल कर रहा है अभी आपको थोड़ा और वेट करवाऊँ, बट यार मैं चाहता हूँ आपको वेट नहीं करवाता। आप ही मेरे व्यूअर्स है, छोटी छोटी और बड़ी से बड़ी बात आप लोगों के साथ शेयरिंग करता हूँ तो आपको बता ही देता हूँ, मगर खड़े होकर नहीं, बैठ के बताता हूँ। बैठना कहाँ है आपको दिखाता हूँ। गाइस चारपाई भी पड़ी हुई है और साथ में है जी कुर्सी। और अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसके ऊपर बैठ के आपको गुड न्यूज़ बताऊँ या कि उसके ऊपर बैठ के आपको गुड न्यूज़ बताऊँ। बैठना तो है ना भाई, तो अभी जो है ना हम फिर कुर्सी के ऊपर ही बैठ जाते हैं जी। फाइनली जी मैं कुर्सी के ऊपर बैठ गई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
اور ابھی میں آپ کو گڈ نیوز بتا دوں. گڈ نیوز کیا ہے یار, آپ کو پتہ ہوگا, جو بھائی میرے ریگولر ویور ہیں یا میرے سبسکرائبر ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ میں نے پچھلے دنوں میں ابھی تقریباً 8 دن ہوئے ہیں, یا آپ میکسیمم 9 دن کر لیں, کہ میں نے ایک موبائل لیا تھا ٹیکنو اسپارک 10C, اور یار وہ مجھے 32,000 میں ملا تھا. مطلب اس کی آفیشیل پرائس تھی, مگر مجھے پھر ڈسکاؤنٹ وغیرہ میں مل گیا تھا. اور یار اس کا کیمرہ جو ہے نا, مجھے انتہائی قسم کا تھکڑ لگا ہے. نہ ہی مجھے بلکہ میرے ویورز بھی مجھ سے یہی کہہ رہے تھے کہ یار آپ نے کون سا قسم کا موبائل لے لیا جس کا نہ تو رزلٹ ہے نہ تو ویڈیو کوالٹی اچھی لگ رہی ہے, تصویر پھٹی پھٹی لگتی ہے. تو میں بہت ہی پریشان ہوا یار. ابھی مجھے 8 سے 9 دن ہوئے ہیں مگر میرے موبائل کا رزلٹ ہی نہیں ہو رہا. اور اس سے پہلے جو میرے پاس ویوو Y30 تھا نا, اس کا رزلٹ اچھا تھا اس کی نسبت. تو بھائی میں بہت ہی پریشان ہوا, مگر اب جو ہے نا میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اب میں نے یہ موبائل بھی چینج کر دوں گا آپ لوگوں کی خاطر, کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کوالٹی اچھی لگے اور جو ہے نا میرا ولاگ اچھا لگے. تو اس لیے میں نے نا اب ولاگ جو ہے نا اب نیا بنانا ہے اور نئے موبائل سے بنانا ہے. تو ابھی میں سوچ رہا ہوں کہ 3 قسم کے میں نے موبائل فائنل چوز کیے تھے, مگر اب جو ہے نا آپ کو بتاتا ہوں کہ ان موبائلوں میں سے پہلا موبائل تھا سیمسنگ A04s, جس کا ریم تھا 4 ریم اور 128 روم, اور وہ مجھے 45,000 انہوں کا. ایک موبائل تھا ویوو Y17s, اور وہ بھی آئی تھنک 6 ریم اور 128 روم کے ساتھ تھا, اور اس کی ڈیمانڈ بھی آئی تھنک 46,000 تھی. اور ایک موبائل تھا ریڈمی 12 جو 8 ریم اور 128 اسٹوریج کے ساتھ تھا بھائی, اور اس کی ڈیمانڈ تھی آئی تھنک 42,000. یہ زبردست قسم کا برانڈ ہے. اب جو ہے نا ان کی میں نے پرفارمنس دیکھی ہے, ان کی ویڈیوز کوالٹیز دیکھی, ان کی کیمراز دیکھے ہیں بھائی, مجھے تو ریڈمی اچھا لگا ہے. تو میں تو یہی سجیشن آپ لوگوں کو بھی کروں گا کہ آپ بھی ٹیکنو کی کمپنی کو نہ چوز کیجیے گا. ٹیکنو ہو گیا, انفینکس ہو گئی, یار یہ لوکر اور تھکڑ کمپنیز ہیں, آپ کو انتہائی لیول کا شیپ دیں گے اچھا, جس طرح کہ میں کنفیوز ہوا تھا کہ iPhone 14 Pro Max ہے تو مگر اندر سے کوالٹی نہیں تھی. تو پھر ایسی چیزوں کا کیا فائدہ. تھکڑ کمپنیز آتی ہیں چھوٹی چھوٹی پرائسز میں, اتنے اتنے بڑے موبائلز ہیوی آپ کو دیتے ہیں کہ آپ جو ہے نا کنفیوز ہو جاتے ہیں. تھوڑا پیسہ زیادہ لگا لو اور ایک ہی بار لگا لو تاکہ بعد میں آپ کو پچھتاوا نہ پڑے, جس طرح کہ میں ابھی کر رہا ہوں. میں نے ابھی اس کے اوپر انویسٹ کیا تھا مگر فائدہ نہیں ہوا, ابھی میں لاس میں جا رہا ہوں اس موبائل سے. مگر اب جو میں نے لینا ہے ریڈمی 12, تو الحمدللہ وہ مجھے پچھتاوا نہیں کروائے گا, اور میں انشاءاللہ اس کے اوپر اچھے ویڈیوز کوالٹیز آپ کو ملیں گی, اور میں اچھے ولاگ اس کے اوپر بناؤں گا. تو یہ تھی گڈ نیوز. ابھی میں نے جانا ہے بازار, وہاں سے ریڈمی 12 بائی کرنا ہے. ابھی تقریباً 8:30 ہونے والے ہیں, ناشتہ بھی کرنا ہے, ناشتہ بنانے والا رہتا ہے, سارا کچھ کرنا ہے. ابھی میں جا رہا ہوں فی الحال نیچے, میں نے کہا آپ کو گڈ نیوز دے ہی دیتا ہوں. تو گائز ابھی دھوپ بھی نکل رہی ہے الحمدللہ. یہ جو آپ کو گولڈن شوائیں نظر آ رہی ہیں نا بھائی, لہریں, یہ بیسیکلی وہ اندر سے سورج جو ہے نا وہ اپنی کنی نکال رہا ہے, اور بھائی زبردست قسم کا موسم بنا ہوا ہے الحمدللہ. گائز فائنلی میں نیچے آ گیا ہوں. تو ابھی جو ہے نا میرا 125 ہے, اس کو بھی میں نے صاف کرنا ہے. صفائی نصف ایمان بھی ہے آپ کو پتہ ہے. تو اگر تو آپ کوئی چیز اپنے پاس رکھتے ہیں, اس کی کیئر نہیں کرتے, تو وہ چیز ڈے بائی ڈے خراب ہو جاتی ہے. تو 125 کو بھی چمکانا ہے, جو کہ یہ کھڑی ہوئی ہے. اور چمکانے کے بعد میں نے جی آپ کو جو گڈ نیوز بتائی ہے کیا کہ میں نے آج لینا ہے نیو موبائل ریڈمی 12, تو میں نے بازار بھی جانا ہے. تو یہ تھی میری گڈ نیوز جو میں نے آپ کو آلریڈی ہی بتا دیا, مگر ایک بار پھر آئی ریپیٹ ونس اگین کہ میں ریڈمی 12 موبائل بائی کرنے جا رہا ہوں. تو یہ ہے گڈ نیوز جو کہ میں نے صبح ہی اپنے ویوروں کو, اپنے دیکھنے والوں کو بتا دی ہے. تو بس دعا کریں اللہ پاک جو ہے نا مدد فرمائے. تو کیسے انشاءاللہ جو میرا اگلا ولاگ ہوگا وہ ریڈمی 12 کے اوپر ہی ہوگا. میں کوشش کروں گا کہ آج ہی آپ لوگوں کو اس کا رزلٹ بھی دکھا دوں. تو بٹ آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ریڈمی 12 کا رزلٹ کیسا ہے. تو بھائی مجھے دیجیے اجازت, اپنا رکھیے خیال, دعا میں کیجیے یاد. ملیں گے ریڈمی 12 کے ولاگ کے ساتھ اور ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ. مگر یار ایک ریکویسٹ وہی رہتی ہے جو ہر بار آپ کو ویڈیو کے آغاز میں اور ویڈیو کے اینڈ پہ کرتا ہوں, کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو لائک کریں, اور بیل آئیکن کو ضرور دبایا کریں. اللہ حافظ.